घरैया तो ई तो कौन आज जी क्या रखो ओए पास इंच सन बैठे पैर आरे सब दसा दे ओ जी आरे भी प्राइस के दसा गए जाहिर हां प्राइस मो रखिया में अगला पासा देख इंच दा फर्क नहीं इंच दा डिजाइन पे काहे को आख मैं जाहिर को आख आ बेउ था काहे काम दे आखा उसमें जा बचावनी उसने उखा देरिया लगे हां काहे बचावनी ना के प्राइस हां किस वास्ते उसने कंडा तार लाना दे बीच खास खास ने बात नहीं खई रहा इंच दा फर्क ये बड़ा ही है सदर ऑर्डर मेरे को 2 रोज के द्रो के सदर मिलेगी द्रो के वास की तकरीबन 3 पे गुजरे बदलाएगी ना फटे वाला दे बड़मा का वो सब के आगा दे ना भी बरदा दा से चाल नहीं वाला चे ना जे मगा वो सुफियान से को कोठावे रे सांग शुरू करे आगा वाला दे सदर सामाने का ना नज़ीम साहब अब इखलाक बेड के टेलीफोन के यागा ना चादर न रोके यार व्रसा ने बिजगाने बिना औरेजे वड़ी दी ओ दादा सी से चादर बता पार्डर जुड़ी की कला तैयारी बिना हां ना 18 خط خده 20 خاوي مړه نن صاحب خلک 20 ولګي 18 خاوي واغه حساب نو تاسو را کوي شو نه ولا بل چا سره نه کړي دو بهتر هو 18 خاوي نو برا چې تا کار وکړ کنه الټا صدر به تا لگاو الټا سیدا چاغ نه کټا چاغ کمپنی ढिल्ली है 1000 रुपया 1000 रुपया जाते खाली کنه هغه اصل کې لک صدر کرونر سي اور تاسو را خبره نشته چې تمه لیوانه راکې مړه خبره نشته نه چې مطلب نه خره پوسه यो ने रखे ना लाल काम पे था देखो सही दे जब ये ان شاء الله برابر کا برا الٹا صدر چکو بھی کا ناغا مزدار بھی چکلا ولا گئی بھی تا دا ولا دوست ہے یہ حکم ہوئے کہ نہیں تھی نا صحیح صدر آرڈر ور کام کرنے لگ باہر ہے کہ سب آپ لوگ نہ تو مزدور کام کرے ہیں مزدور پر دسنا کو جے دا مزدور ہو یہ میں پاک میں آ گیا پٹے 50 ہے देखो या कैसे होता है मैं ठेकेदार बनता या मिस्त्री बनना बेटा निकला है आज मैं वीडियो बनाना है आज नंबर 31 YouTube पे चाहिए